इस वजीफे की बरकत ये नोट बांटे जा रहे हैं, कितने मिलियन है, आप ताजर हैं, कहाँ लगाओ वजीफा बताओ, करके देखो तो सही। हमारे घर में गुरबत थी और हमारी चाची क्या करती थी, जो फल खाती थी छिलके हमारे घर फेंक देती थी। सड़ो। मदीना मुनव्वरा में एक दुर्वेश है, एक और वाकया सुना रहा हूँ और साथ ही वजीफा भी दे रहा हूँ। मेरा जाना होता है तो मैं मगरिब से शाम के यहाँ बैठता हूँ, तो उनका ना बहुत खुशहाल है, इस कान में घर है, तो ऐसे जेब से ना नोट निकालते, वहां 500 का बड़ा नोट है रियाल का, चुप करके ऐसे देते हैं। मैंने कहा माल कहां से आया? मुझे ऐसे जुबान पकड़ कहते चुप, हंसते हैं, पूरी जुबान पकड़ लेते हैं। मुझे कहने लगे आइंदा दफा आप ये फलां दवा है वो मुझे चाहिए। मैंने उसकी बड़ी तारीफ सुनी है, मेरी जड़ी बूटियों की छोटी मोटी दवाएं हैं, उसी से अल्लाह लंगर चला देता है। तो वो लाई, तो मैं गया, तो मैंने कहा, कहने लगे दवाई, मैं लाया, मैं कल लाऊं। नहीं भाई अभी चलो मेरे कमरे में, होटल सामने था। जब होटल के कमरे में गए ना तो उनके मुंह से एक लफ्ज निकला, अच्छा। मैं कहा अब राज पता चल गया, इस वजीफे की बरकत ये नोट बांटे जा रहे हैं। अरे हाथ पे हाथ मारा जोर से, आपको कैसे पता चला? मैं इस वजीफे का आमिल हूँ, मैंने झोलियां भरी हैं, मेरे बड़ों ने भरी हैं, और ये सदियों से कंजुल उम्माल की रिवायत है मुझे हदीस का। मेरी कोशिश है हर अमल का सबूत हो, हर अमल का सबूत हो। तो फिर अपना वाक्य सुना है जो सुनने की बात है। कहने लगे हम लोग इंडिया के हैं, जब आए थे मदीना तो हमारे पास कुछ नहीं था, गुर्बत थी, गुर्बत नहीं थी, मुफलिसी थी। मुफलिस उसको कहते हैं जिस पास फलूस ही ना हो, कोई पैसा ही ना हो, कुछ भी ना हो, पैनी कुछ भी ना हो। हमारे बड़े क्या करते थे, मदीना की सब्जी मंडी से गले हुए फल, गली हुई सब्जियां लाते थे, काटते थे, धोते थे, और बाज़ औक़ात ना नमक उलट होता था ना मरच होती थी, कितनी गुर्बत, बस उबाल के खा लेते थे। एक दुर्वेश आए, उन्होंने ये वजीफा बताया, इसको पढ़ना शुरू कर दिया। कहा बस हम पढ़ते गए। अब तमन्नी का ये आलम है, मुझसे कहने लगे मेरे पास कितने मिलियन है, फलां कारोबार है, फलां खा गया, वो फलां खा भी गया मेरा पैसा, इतने मिलियन है, आप ताजर हैं, कहाँ लगाऊं? तो मैंने उन्हें मशवरा दिया खुशबू लगा दें, खुशबू काम पूरे वर्ल्ड में अच्छा काम है। अब वजीफा बताओ, बिल्कुल मुख्तसर है। अब उस वजीफे की रिवायत बताता हूँ। कंजुल उम्माल एक हदीस की मजबूत रिवायत है, हदीस है। एक दुखियारा, गम का मारा आका की बारगाह में या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुर्बत है, तंगदस्ती है, घर में फक्र है। तो आपने फरमाया जब घर में जाया कर, बस दो चीजें हैं मुख्तसर, अल्लाह वालों दो चीजें मुख्तसर, जब घर में जाया कर सलाम किया कर, एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़ लिया कर, बस वुजू या बेवुजू सलाम किया कर और एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़ लिया कर, करके देखें तो सही। कांपता है दिल तेरा अंधेशा तूफान से, क्या हम कहते हो क्या होगा, करके देखो तो सही। मेरे आका के वजीफे, कांपता है दिल तेरा अंदेशा तूफान से, क्या ना खुदा तुम, बहर तुम, कश्ती भी तुम, साहिल भी तुम, वाए नाकामी तो मोहताज साथी हो गया, मैं भी तुम, मीना भी तुम, साकी भी तुम, महफिल भी तुम, मैं भी तुम, मीना भी तुम, साकी भी तुम, महफिल भी तुम, कांपता है दिल तेरा अंदेशा तूफान से, क्या ना खुदा तुम, बहर तुम, कश्ती भी तुम, साहिल भी तुम। एक दफा सलाम और एक दफा सूरत कुल हुवल्लाह घर में दाखिल हों। और मैंने इसका एक और पैकेज ताकतवर तैयार किया है, पूरी दुनिया में मेरे रूहानी पैकेज चलते हैं। मैं अभी YouTube की मैं दिखा रहा था डॉक्टर साहब को भी और अपने मुखलिसीन को भी, 1 अरब 6 करोड़ कितना है 1 अरब 7 करोड़ सिर्फ एक चैनल के हैं हमारे व्यूज, और कुछ लाख हमारे 8 चैनल हैं, ये सिर्फ एक चैनल के हैं। पूरी दुनिया जुबान में काम हो रहा, इंग्लिश, उर्दू, रशियन, उज़्बेक, पर्शियन, बंगला, हिंदी, पता नहीं और किसी जुबान में खैर फैल रही है। मैं एक पैकेज देता हूं इसका। अभी कमरे से दाखिल हूं, ये साहबा का अमल था। साहबा कराम के बारे में है, दरख्त की ओर से निकलते थे तो दूसरे दरख्त में आते थे, सलाम करते थे, एक ओर से एक जगह से निकलते थे दूसरी जगह आते थे, सलाम करते थे। मैं इसका पैकेज देता हूं हमेशा। घर की खवातीन है, वो कहती है हम सारा दिन घर रहती हैं, दरवाजे से बाहर निकलती नहीं, एक कमरे से निकले दूसरे कमरे में, दिल में सलाम करें, फरिश्ते मौजूद हैं, जिन्नात मौजूद हैं, अरवाह मौजूद हैं, कोई नजर नहीं आ रहा, अमल पूरा करें, सलाम करें और कुल हुवल्लाह पढ़ें, कुछ अर्सा करके देखें तो सही। एक बार वाकया सुनो। एक साहब है कराची में, हर साल नए मॉडल की गाड़ी उनके लिए पहले से बुक होती है, पहले से बुक होती है। डेरा इस्माइल खान के करीब एक जगह, वहां के रहने वाले कहने लगे हमारी चची, हम घर में रहते थे, दरमियान में दीवार थी छोटी सी, वो मालदार थे, हम गरीब थे। एक वक्त ऐसा आया, मैं स्कूल से आया ना, अम्मा से कहा भूख लगी है, कहने लगा 3 रोटियों का आटा है पर रोटियां नहीं, 3 रोटियों का आटा है, बच्चे बहुत सारे थे, तो 1 रोटी मैं तुझे दे दूंगी, 2 हम मिलकर गुजारा कर लेंगे। हमारे घर में गुर्बत थी और हमारी चाची क्या करती थी, जो फल खाती थी छिलके हमारे घर फेंक देती थी, सड़ो, हमें ये है, जलो, जो चीज खाती थी हमारे घर फेंक देती थी। मेरी मां चुप करके रो के वो छिलके उठा के बाहर फेंक देती थी। चची का हसद ये था, कीना ये था। हाँ, कहा कि मेरी अम्मा बातें कर ही रही थी तो हमारे घर में ठा ऐसे हुआ क्या, चची के घर आई लकड़ियों के आगे शाखें होती है जिसमें कांटे लगे हुए होते हैं, उसने वो पतली पतली शाखें तोड़ी और कांटों वाली सारी शाखें उठा के हमारे घर में की। अम्मा कहने लगी बेटा लकड़ियां आ गई। पहली मदद, एक वजीफा बता रहा हूं मैं, कहा कि मैंने पहली मदद उस वजीफे की ये देखी, अम्मा ने वो कांटों वाली लकड़ियों से आग जलाई और रोटी पकाई और रोटी पका के मुझे दी, मेरा दिल ठंडा हुआ, वजीफा पढ़ता रहा। किसी फकीर दरवेश ने बताया था, पढ़ता रहा। आज वो पाकिस्तान के बड़े मालदारों में है और वो वजीफा क्या है, सलाम और कुल हुवल्लाह।
صدقت یا رسول اللہ، جبریل سچا وہی لانے والا، رب سچا وہی دینے والا، وہی جس میں نازل ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے، جن صحابہ اہل بیت نے ہم تک پہنچایا سچے، محدثین فقہا نے پہنچایا سچے، اور یہ مسلسل تجربات بڑھتے گئے۔ ہمارے نا محلے میں ایک درزی ہوتا تھا، بہت کاریگر تھا، اس کے بڑے شاگرد تھے، اصل وہ بکھر کا تھا، یہاں روزی روٹی ملی تو وہیں آ گیا، پرانے شہر میں رہتا تھا، تو وہاں اس کے ساتھ ایک عجیب معاملہ تھا، وہ جس دکان پہ بھی بیٹھتا، ساری عمر گھر بھی کرائے کا تھا، اس کی دکان بھی کرائے کی، اور ساری عمر ایسی گزری، جس دکان پہ بیٹھتا تھا وہ اس دکان وہ کیا کرتا تھا، ویران دکان ڈھونڈتا تھا جس کی دکان کرائے پہ نہیں ہوتی تھی۔ غور طلب بات ہے، عجیب بات بتا رہا ہوں، یہ میرے دیکھے واقع ہیں، وہ ہمارے پڑوس میں کوئی 30 سال رہا، تقریباً 30 سال رہا، وہ ویران دکان لیتا تھا، نامور اتنا تھا کہ استاد کو آ کے دنیا ڈھونڈتی تھی جب وہ گلی کے کونے میں جہاں بیٹھ جائے، اتنا کاریگر تھا، ویران دکان ڈھونڈتا تھا جس دکان کو کوئی نہیں لیتا تھا، پھر لکھواتا تھا کہ میں اتنے سال تک نہیں اٹھائے گا، وہ خوشی سے لکھ کے دے دیتا تھا، کیونکہ اس کو تجربہ تھا اس کو نہیں تھا، اتنے اور بڑے بڑے طاقتور لوگوں کی گواہیاں ڈلواتا تھا کہ کل کو مجھے اٹھائے گا، تو میں کیسے اٹھاؤں گا، میری دکان کرائے پہ نہیں جاتی، تو مجھے کرایہ دے رہا، اتنے عرصے سے میری دکان بند پڑی ہے، میں کیسے اٹھاؤں گا، کہ نہیں وہ تو مجھے اٹھائے گا، پتہ ہے مجھے، بڑے بڑے لوگوں کی گواہیاں ڈلواتا تھا، لکھواتا تھا، کرایہ دیتا رہوں گا، دیتا تھا، ادھر وہ کرایے پہ بیٹھتا تھا، چند دنوں کے بعد اس کے پاس لوگ آنا شروع ہو جاتے، یہ دکان دے، وہ اگر 20 روپے کرایہ دیتے ہم 30 روپے دیتے ہیں، ہم 40 روپے دیتے ہیں، کوئی ہم 50 روپے دیتے ہیں، اب اس کا دماغ بیچارے کا تو ویسے ہلا چیترال گیا، دماغ تو ہلنا تھا، وہ اس کو آ کے کہتا کہ مجھے اتنے لوگ دے رہے ہیں، میں نے کہا میں نے تجھے پہلے کہا تھا لکھوا کے دو۔ اچھا یہ چند بار ہوا، جس دکان پہ بھی بیٹھتا تھا اس دکان پہ بیٹھتے ہی اس کے ساتھ یہ معاملہ شروع ہو جاتا۔ اب یہ راز کسی کو پتا نہیں تھا، یہ راز ہے کیا، اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس نے ایک دفعہ یہ راز ایک بندے کو بتایا، اس نے مجھے بتایا، براہ راست میں نے اس سے بات نہیں ہوئی، لیکن ہمارا پڑوسی تھا، وہ ایک بندے کو اس نے راز بتایا، ہمارا ایک رشتہ دار تھا، اس کو یہ راز بتایا اور اس کو کہا کہ میرے ساتھ یہ راز ہے۔ اس نے اب جو لفظ کہنا، پہلے میں وہ لفظ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، کہنے لگا بخت میرے اوپر پاگل ہے، اور مجھے بخت میرے اوپر پاگل ہے، میں نہیں چاہتا وال میں پواتے ولڑ چپک جاتا ہے، چپٹ جاتا ہے، لپٹ جاتا ہے، میں نہیں چاہتا، آ کے پھر مجھے لپٹ جاتا ہے بخت۔ اچھا جس کی دکان آنے کی ہوتی ہے 100 آنے کی ہو جاتی ہے، اچھا ادھر میں دکان چھوڑ کے جاتا ہوں کسی اور جگہ پہ، وہ دکان پھر آنے کی ہو جاتی ہے، پھر جہاں میں جا کے بیٹھتا ہوں پھر وہ 100 آنے کی ہو جاتی ہے، پھر وہ پیچھے والے مجھے آ کے بلاتے ہیں آپ کی مہربانی آ جاؤ، اس سے کم کرایہ دینا۔ تھا کوئی ایسا، کیونکہ ہاتھ کا کاریگر بہت کم ہوتا ہے جو سر پھرا نہ ہو، ہاتھ کا کاریگر وہ ہاتھ کا جس شعبے کا ہو، تھا کو سر پھرا کر میں نہیں جاتا تھا دکان پہ، تم نے مجھے نکالا تھا، ساری زندگی اس نے ایسی گزاری۔ اب یہ بخت کہاں سے ملا؟ اب بخت اس نے، میرا باپ مزدور تھا، مزدوری کرتا تھا، بڑا ہوا تو اس نے مجھے درزیوں کے کام پہ ڈال دیا کہ بیٹا چلو چھاؤں کا کام ہے تو کرتا رہے گا، میں تو دھوپ سردی گرمی مزدوریاں کرتا رہا، درزیوں کا کام چھاؤں کا کام ہے تو کرتا رہے گا۔ اور میرے والد کہتا تھا تجھے کوئی ایسا رئیس مل جائے جو اپنی دیوڑی میں تجھے جگہ دے، بعض رئیس ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے مستقل دردی رکھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا ہر وقت کپڑے سلتے رہتے ہیں، پہلے دعائیں دیتا تھا والد مجھے کوئی رئیس مل جائے۔ کہ والد کا حادثہ ہو گیا، والد کی ٹانگ ٹوٹ گئی، والد کی بوڑھی والدہ تھی، میں ہم والد کی خدمت کرتے تھے، والد دعائیں دیتا تھا، ان پڑھ تھا، کسی نے والد کو اللہم صلی علی محمد بتا دیا، بس یہی پڑھتا تھا، اور ٹوٹی پھوٹی کل واللہ پڑھتا تھا، باقی کوئی ابا کو پتا نہیں تھا۔ کہا میں درزیوں سے پیسے تھوڑے سے لاتا تھا، گھر میں فاقے آنا شروع ہو گئے، تھوڑے سے پیسے میں لاتا تھا، ابھی کام سیکھا نہیں تھا، استاد کبھی کبھار دے دیتا تھا، اور والد روز لاتا تھا، گھر میں سختی اور تنگی آنا شروع ہو گئی، بہت زیادہ غربت، تنگ دستی۔ ہماری ایک پھوپھی تھی، کہیں دور رہتی تھی، بہت بوڑھی تھی، والد سے بھی بڑی تھی، وہ آ کے ہمارے گھر اس نے قیام کر لیا کہ تمہارے والد کی خدمت کروں گی۔ اس کے بیٹے اسے ٹھوکریں مارتے تھے اور اس کی عزت نہیں کرتے تھے، وہ پھر گھر آ گئی۔ اب میری ماں مجھے دیکھے، میں اپنے دیکھوں، ماں نے کہا بیٹا آ گئی ہے، اس کی بھی خدمت ساتھ کرنی ہے۔ اب پھوپھی نے، ایک پھوپھی بوڑھی ابے سے بڑی، ایک والد معذور، بوڑھی والدہ اور بہت سارے بہن بھائی، کہا کہ کئی راتیں ایسی گزرتی تھی میں اور میری ماں نہیں کھاتے تھے، فاقوں میں سوتے تھے، پھوپھی کو کھلاتے تھے۔ کہا پھوپھی کھاتی بہت تھی، آپ بچوں کا سب کچھ کھا جاتی تھی، سارا اپنا بھی کھا جاتی تھی، کھاتی بہت تھی پھوپھی۔ کہا اس سے چینتے تھے تو پھوپھی لڑنے پہ آ جاتی تھی، ایک گھر میں عجیب کشمکش تھی۔ کہا ان سختیوں تلخیوں میں ان کی خدمت کرتا رہا، باپ کی ماں کی خدمت کرتا رہا، حتیٰ کہ والد پتہ نہیں کتنے سال کہے مجھے بھول گئے، فوت ہو گئے۔ اور پھوپھی نے کہ دل میں یہ بات آئی کہ ہم نے والد کو زہر دیا ہے، اس نے سارے جہان کو کہنا شروع کیا کہ انہوں نے والد کو زہر دے دیا، میرے بھائی کو مار دیا۔ گھر میں روٹی بھی کھاتی تھی، بچوں سے چھین کے بھی کھاتی تھی، چوری چھپے بھی کھاتی تھی، دن رات بھی کھاتی تھی، ہمیں برا بھلا بھی کہتی تھی، لوگوں کے ہاں شکوے بھی کرتی تھی۔ پھوپھی نے جینا حرام کر دیا۔ کہا میری ماں کہتی تھی بیٹا کوئی بات نہیں، برداشت کرو۔ برداشت کرتے کرتے پھوپھی بھی چلی گئی اور اس کو اللہ کی امانت کو اللہ کے سپرد کیا، اور پھر اب ماں رہ گئی۔ اب میں نے اپنی ساری توجہ ماں پہ ڈال دی۔ کہا اماں کیا کرتی، خالی چھابی نہیں ہوتی ہے، چھابی روٹی تو تھوڑی سی ہوتی تھی، کھا لیتے تھے، خالی چھابی ہاتھ میں ایسے لے کے نہ کہتی اللہ اس کو اتنا بخت دے، اتنا بخت دے، اس کے ساتھ دھرتی لگے تو اس کو بخت دے، اس کے ساتھ سوئی لگے تو اس کو بخت دے، اس کے ساتھ دھاگا لگے تو اس کو بخت دے، اس کے کپڑے جو پہنے اس کو بخت دے، اس کو جو دیکھے اس کو بخت دے، اس کو جو اس کو دیکھے اس کو بخت۔
अम्मा चाबी लेके मांगती थी, रोती थी, और बाज़ औक़ात चाबी में अम्मा के बहुत सारे आंसू होते थे। तो बस ये निजाम चलता रहा। अम्मा भी गुजर गई। अब उसके बाद फिर मैं, मेरे बच्चे, अब जो बख्त के दरवाजे खुले, मैं जिसको देखता हूं उसको वक्त, जो मेरे कपड़े पहनता है उसको वक्त, जिससे सुई खरीदता हूं उसको वक्त, जिससे धागा खरीदता हूं उसको वक्त, जिसकी जगह पे बैठता हूं उसको वक्त। वक्त जब बेदार था, बदबख्त आंखें सो गई। ख्याल करना, अभी वक्त बेदार है, कहीं बदबख्त आंखें सो ना जाए। वो दुआओं का जखीरा उस दर्जी के पास था, वो दुआओं का जखीरा, फुप्पी की नागवारियों का जखीरा, अब्बी की सबर का जखीरा, फुप्पी की नागवारियों का जखीरा, अम्मा के सबर का जखीरा वो साथ था। मैं सहता रहा, चलता रहा। अल्लाह के नाम अमाल में, अल्लाह के निजाम में लिखा जाता रहा। को तुझे कोई दुआएं दे नहीं रहा, ना दे, मेरे निजाम में तू उन लोगों में है जिनके साथ दुआएं मिलती हैं, जिनके साथ दुआएं लगती हैं, जिनके साथ दुआएं लिपट जाती हैं, तो उन लोगों में। हमें दुआओं का जखीरा चाहिए, हमें दुआएं चाहिए किसी की, हम किसी की दुआओं में आ जाएं। मेरे हजरत फरमाते थे, नजर बद लगती है ना, खा जाती है, इस तरह अच्छी नजर भी लगती है। तुझे किसी अल्लाह वाले की अच्छी नजर लग जाए, तुझे मुर्शिद की अच्छी नजर लग जाए, तुझे माँ बाप किसी दरवेश की अच्छी नजर लग जाए, और नजर तेरा काम बना देगी। जिस तरह बुरी नजर खा जाती है, बर्बाद कर देती है, इस तरह अच्छी नजर आबाद और शाद कर देती है, बामुराद कर देती है।